बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर इम्तियाज़ अहमद ख़ान, चेयरपर्सन डिपार्टमेंट ऑफ लॉ, यूनिवर्सिटी ऑफ साहिवाल। आज हमारा इंट्रोडक्शन टू लॉ का जो टॉपिक है वो है स्टेट, जिसको रियासत भी कहते हैं। तो स्टेट के बारे में हम लीगल कॉन्सेप्ट ऑफ स्टेट जो है ना वो उसको डिस्कस करेंगे। तो जो स्टेट का कॉन्सेप्ट है, स्टेट के कुछ एलिमेंट्स हैं, उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं। उसमें नंबर वन है, उसमें एक डिफाइंड टेरिटरी हो, और नंबर टू परमानेंट पॉपुलेशन हो, और थर्ड जो है वो है गवर्नमेंट हो, और चौथा लीगल एंटिटी। अब ये जो लीगल एंटिटी का कॉन्सेप्ट है ये है कि जी जो स्टेट है, इंटरनेशनल लॉ में ये कहते हैं कि जो स्टेट है उसमें ये कैपेसिटी हो कि वो बाकी जो स्टेट्स हैं उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट कर सके, एग्रीमेंट कर सके, लाइबिलिटी इनकर कर सके, तो इन इट्स ओन कैपेसिटी। तो जब ये जो कैपेसिटी होती है, जैसे ह्यूमन बींग्स होते हैं, ये भी एंटिटी होते हैं, लीगल एंटिटी हैं, और ये भी वो सारी एग्रीमेंट्स वगैरह कर सकते हैं। तो जब स्टेट बन जाती है तो स्टेट भी एक लीगल एंटिटी बन जाती है जो बाकी स्टेट्स के साथ कॉन्टैक्ट कर सकती है। तो इंटरनेशनल लॉ से जब हम गवर्नेंस की तरफ आते हैं कि जी इन लीगल कॉन्सेप्ट स्टेट का जो गवर्नेंस है वो कैसे होता है, ये हमारे लिए ज़्यादा रेलेवेंट है, इम्पोर्टेंट है, और हमारे जो सब्जेक्ट है इंट्रोडक्शन टू लॉ उसमें ज़्यादा इसकी यूजेज है। वो है कि गवर्नेंस कैसे होगी। तो गवर्नेंस के लिए कहते हैं कि जी तीन पिलर्स हैं स्टेट के। नंबर वन लेजिस्लेचर, नंबर टू जुडिशरी, नंबर थ्री एग्जेक्टिव। तो जो पहला एलिमेंट है जो लेजिस्लेचर जिसको हम कहते हैं, दैट इज़ लॉ मेकिंग ऑर्गन, लॉ बनाने वाला जो भी ऑर्गन है। और नॉर्मली स्टेट्स में ये पार्लियामेंट होती है, जैसे पाकिस्तान में नेशनल असम्बली और सेनेट है, प्रेसिडेंट हैं, ये तीनों मिलके पार्लियामेंट बनाते हैं। तो उसके अलावा प्रोविंशियल लेजिस्लेचर हैं, प्रोविंशियल असम्बलीज़ हैं, तो ये लेजिस्लेचर है। इसी तरह जब हम बाकी स्टेट्स में हर एक का जो बेसिक एलिमेंट है वो लेजिस्लेचर है, और कहीं और भी सिस्टम में लॉ मेकिंग बॉडीज़ होती हैं, वो हमारा इस वक्त टॉपिक नहीं है। अच्छा, इसके बाद दूसरे नंबर पे आता है जुडिशरी। जुडिशरी पहला ऑर्गन है लॉ मेकिंग ऑर्गन, दूसरा है लॉ को इंटरप्रेट करने वाला ऑर्गन, या जो डिस्प्यूट्स हैं उनको डिसाइड करने वाला ऑर्गन, डैट इज़ कॉल्ड जुडिशरी। जुडिशरी में तमाम कोर्ट्स आती हैं, सुप्रीम कोर्ट से लेके हाई कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, सेशन कोर्ट्स, मजिस्ट्रेट कोर्ट्स, सिविल कोर्ट्स, ये तमाम जो कोर्ट्स हैं ये जुडिशरी में आती हैं। इसके बाद जो थर्ड ऑर्गन है वो है एग्जेक्टिव, जिसको आप कहते हैं कि ये वो ऑर्गन है जो एग्जीक्यूट करता है, इम्प्लीमेंट करता है कोर्ट्स के डिसीजन को, या लॉ की जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं उसकी इन्फोर्समेंट को इंश्योर करता है, और इसको एडमिनिस्ट्रेटर भी कहते हैं। ये वो ऑर्गन है जो लॉ मेकिंग ऑर्गन की जो इम्प्लीमेंटेशन है उसको पूरा करता है, जो डिसीजन मेकिंग ऑर्गन है उसके डिसीजन को इम्प्लीमेंट करता है, तो इसको एडमिनिस्ट्रेटर भी कहते हैं। और इसमें इसका जो चीफ एग्जेक्टिव होता है, जो हेड होता है, वो प्राइम मिनिस्टर होता है। इसके बाद वो तमाम जो लोग एडमिनिस्ट्रेटर में उसमें कबीना जैसे कैबिनेट है, फिर उसके बाद ये सेक्रेटरीज़ हैं, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, चीफ सेक्रेटरी, तो इस तरह जो तमाम ऑर्गन हैं उसमें पुलिस भी आती है, उसमें फ़ौज भी आती है, और एक इंस्टीट्यूशंस हैं उनके हेड्स हैं, जैसे यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर है, और इस तरह चेयरपर्सन है, डीन्स होते हैं, डायरेक्टर्स होते हैं, ये तमाम लोग जो हैं वो एग्जेक्टिव में आते हैं। अच्छा, अब हम ये देखते हैं कि इसमें जो पहला ऑर्गन है वो और बाकी जो दो ऑर्गन हैं उनमें जो बेसिक डिफरेंस है, जो पहला ऑर्गन है उसको आप कहते हैं कि ये जो ऑर्गन है ये इलेक्टेड ऑर्गन है, इलेक्टेड बाय द पीपल। और जो दूसरा और तीसरा ऑर्गन है ये सिस्टम से सेलेक्टेड लोग होते हैं, एक प्रोसीजर को फॉलो करते हुए वो लोग जो हैं वो इन पोस्ट पे आते हैं।
اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جی جو ڈیموکریسی ہے، جب ہم کہتے ہیں نا ڈیموکریسی، تو ڈیموکریسی میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب ہم کہتے ہیں نا اسٹیٹ، تو اسٹیٹ میں ہم کہتے ہیں کہ جی پاپولیشن ہے، ٹیریٹری ہے، گورنمنٹ ہے اور لیگل اینٹی ہے۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پاپولیشن کا ایز اے ہول یا اسٹیٹ میں کیا رول ہے، جو عام لوگ ہیں یا تمام لوگ جو ایک سٹیزن ہیں، تو ان کا جو رول ہے وہ پہلے آرگن میں ہوتا ہے۔ جو پہلا آرگن ہے وہ جیسے میں نے بتایا کہ وہ ایک الیکٹڈ آرگن ہے، جس میں جو لوگ ہیں وہ اپنی پاور ڈیلیگیٹ کرتے ہیں ان لوگوں کو جو ان کے بہاف پہ ڈیسیژن کرتے ہیں۔ اب اس کو ڈیموکریسی کے کانٹیکس میں دیکھ لیں کہ جی ڈیموکریسی میں ہم کہتے ہیں کہ جی دا گورنمنٹ آف پیپل، بائی دا پیپل، فار دا پیپل۔ اب جو پیپل ہیں وہ اسٹیٹ میں کہاں فال کرتے ہیں؟ اچھا، اب یہ جو پہلا آرگن ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ پیپلز ریپرزنٹیٹیو آرگن ہے، یہاں پہ ہم تمام جو سٹیزن ہیں ایک اسٹیٹ کے، ان کو ہم اکٹھا نہیں کر سکتے، وہ ان سے بیٹھ کے نیگوشیٹ نہیں کر سکتے، بات نہیں کر سکتے، مینس کہ وہاں سے کنسنسس کرنا، ڈیسیژن میکنگ کرنا، ان کو گورن کرنا، ان کو یہ ساری چیزیں پاسبل نہیں ہیں۔ تو اس کے لیے ڈیموکریسی یہ کہتی ہے کہ آپ اس کو پاور ڈیلیگیشن کا ایک میکانزم بنا لیتے ہیں۔ وہ کیسے کہ مثلاً ہم کہتے ہیں کہ جی لیٹس سپوز پاکستان ہے تو 22 کروڑ عوام ہے، تو 22 کروڑ لوگوں کو آپ ایک جگہ اکٹھے کر کے بٹھا کے بات نہیں کر سکتے، لیجسلیشن نہیں کر سکتے۔ تو پھر کیا کرتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ ہم اس پورے جو ٹیریٹری ہے اس پاپولیشن کی بیسس پہ اس کو ہم ڈیوائیڈ کر دیتے ہیں، اور ہر ایک چھوٹا یونٹ جس کو آپ کنسٹیٹوئنسی کہتے ہیں، اس کنسٹیٹوئنسی میں ہم کہتے ہیں کہ جی یہ 2 لاکھ لوگ ہیں یا 2.5 لاکھ لوگ ہیں، یہ اپنا ایک ریپرزنٹیٹیو بھیجیں گے۔ تو اس طرح ہر ایک کنسٹیٹوئنسی کی میجورٹی کا ایک بندہ پارلیمنٹ میں چلا جاتا ہے، اور وہ جو میجورٹی کے لوگ ہیں 342 جو بھی اسمبلی کے نمبرز ہیں نیشنل اسمبلی کے، وہ وہاں پہ بیٹھ کے کیا کرتے ہیں، وہ پھر میجورٹی سے ڈیسیژن کرتے ہیں۔ تو میجورٹی کا ڈیسیژن، دیٹ از دا ڈیسیژن آف دا میجورٹی آف دا ہول پاپولیشن۔ یہ ہے وہ کانسیپٹ جس کی بیسس پہ ہم کہتے ہیں کہ جی یہ پیپل ریپرزنٹیٹیو ہے۔ پارلیمنٹ کی جو فارمیشن ہے، جی سینٹ کیسے بنتا ہے، اور یہ جو ریشنل ہے یہ ہم بعد میں ڈسکس کریں گے۔ یہاں تک صرف اتنا ہی کافی ہے کہ جی پاپولیشن کی جو ریپرزنٹیشن ہے، جو پاور ہے، یا جو ان کی ڈیسیژن میکنگ جو ڈیلیگیشن ہے جہاں سے بیسس پہ ڈیسیژن ہوتے ہیں، وہ ہے پارلیمنٹ، اور یہ لوگوں کی ریپرزنٹیٹیو آرگن ہے، اور یہی وہ آرگن ہے جو تمام سسٹم کو نہ صرف رن کرتا ہے بلکہ اس کو ڈائریکٹ بھی کرتا ہے، اور اس کے لیے لیجسلیشن کرتا ہے کہ مثلا اگر سپریم کورٹ ہے یا ہائی کورٹ ہے یا جو بھی کورٹس ہیں، انہوں نے کیسے اپنے فنکشن کرنے ہیں، کہاں کہاں کورٹس ہونی چاہیے، کہاں ہائی کورٹ کا بینچ ہونا چاہیے، کہاں سپریم کورٹ کا بینچ ہونا چاہیے، کتنے ججز ہونے چاہیے۔ تو یہ تمام ڈیسیژن جو ہے وہ پارلیمنٹ کے تھرو ہوتے ہیں۔ اسی طرح پرائم منسٹر کس نے بننا ہے، وہ پارلیمنٹیرین ووٹ کرتے ہیں۔ کیبنٹ کیسے تشکیل پائے گی، کون سی پارٹی کیبنٹ بنائے گی، وہ ظاہر ہے پارلیمنٹ ڈیسائیڈ کرتی ہے۔ اسی طرح باقی جو تمام جو ایسی انسٹیٹیوشنز ہیں، یونیورسٹیز ہیں، کوئی بھی ادارے ہیں، وہ سارے پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے لاء کی بیسس پہ رن کر رہے ہوتے ہیں۔ اگرچہ ان کے پاس اداروں کے پاس بھی کچھ لاء میکنگ یا ڈیسیژن میکنگ اتھارٹی ہوتی ہے، لیکن وہ ابھی ہمارا ٹاپک نہیں ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ تھینک یو ویری مچ، آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ، سی یو نیکسٹ ٹائم۔